नाज़रीन, ड्रामा बे लगाम की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अलीज़े की माँ अलीज़े को कहती है, इस लड़की को देखकर पता नहीं मेरा दिल क्यों खटक रहा है। ये जैसी नजर आती है वैसी है नहीं। बस बहुत हो गया, अब मैं तुम्हारी एक नहीं सुनूंगी। मेरे पास ज्यादा टाइम नहीं है। तुम्हारी और अफनान की शादी अब हो जानी चाहिए। अलीज़ा कहती है, अम्मी, रमशा मेरी दोस्त है। जो आप सोच रही हैं आपका वहम है। अफशीन कहती है, तुम पागल हो गई हो। रमशा खूबसूरत है और फिर उसे भाई साहब की सपोर्ट भी हासिल है। जहां मैं सोच रही हूँ तुम्हें नहीं पता। मुझे ज्यादा डर सच पूछो तो रमशा से नहीं, तुम्हारे रवैये से है। अफनान तुम्हारे आगे पीछे फिरता है, हालांकि तुम्हें उसके आगे पीछे फिरना चाहिए। कब तक वो तुम्हारे नखरे बर्दाश्त करेगा? जितना तुम शादी से भाग रही हो ना, देखना तुम एक दिन पछताओगे। एक दिन अगर अफनान का उस पर दिल आ गया तो समझो सब खत्म। जब अफनान ही नहीं चाहेगा तो भाई साहब भी शादी के लिए राजी नहीं होंगे। तुम्हें क्या फिक्र? फिक्र तो मुझे होनी चाहिए। मैं माँ हूं ना। अफनान देखा भाला लड़का है, महलों जैसा घर, बड़ा कारोबार है, सभी कुछ तो है उसके पास। और तुम्हें क्या चाहिए? अगर अफनान इस लड़की की तरफ मतवज्जो हो गया तो सब हाथ से निकल जाएगा। अलीज़े कहती है, अच्छा अम्मी, ठीक है, आप नाराज ना हो। अफनान जैसे ही वापस आएगा हम मिलजुल कर डिसाइड कर लेंगे। इधर हुमैरा अनवर को कहती, बस कीजिए, छोड़ दीजिए उनका पीछा। बेचारी पता नहीं कहाँ होंगी, किस हाल में होंगी। अनवर गुस्से से कहता, बेचारी? तुम्हें वो बेचारियां नजर आती हैं? हमारी इज्जत खाक में मिलाकर घर से भाग गई हैं। भगोड़ियां कहीं की, वो भगोड़ियां हैं। हुमैरा कहती है, आपने भी तो महनाज भाभी के साथ अच्छा नहीं किया था, क्या जरूरत थी उन्हें बांधने की? अनवर कहता है, तुम सब नालायक हो। दिल तो करता है सलमा बेगम तुम्हें भी इस घर से निकाल दूं। अगर तुम उनकी हेल्प ना करती तो वो अनवर के जाल से निकलकर नहीं भाग सकती थी। खैर, मैं उन्हें ढूंढ निकालूंगा। कब तक छुपी रहेंगी मुझसे? आखिर पुराना खिलाड़ी हूं इस खेल का। सलमा कहती है, इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। मुझे तो लगता है कि दुकान से भी जाएंगे और इस घर से भी। अनवर का गुस्सा और भी ज्यादा हो जाता है। गुस्से से कहता, चुप, खामोश हो जाओ। किसकी मजाल है जो मुझे दुकान और इस घर से बाहर निकालेगा? तुम्हारी जुबान ज्यादा चरचर करने लगी है, इसका भी बंदोबस्त करना पड़ेगा। एनी सहमी हुई खड़ी थी। अनवर घूर कर उसे देखता है, जैसे कह रहा हो, मिसनी, तुम भी कम नहीं, तुम भी रमशा और उसकी माँ के साथ मिली हुई थी। दूसरी तरफ अनवर शानी की तरफ जाता है। शानी, तू अपना मूड ठीक कर। तुम देखना तुम्हारे बाप ने कोई कच्ची गोलियां नहीं खेली। मैं रमशा का निकाह तुमसे करवा कर रहूंगा। शानी कहता, अब बस कर, अब खोने को कुछ नहीं बचा। लोगों की नजरों से बच बचाकर घर से बाहर निकलना पड़ता है। लोग ठट्टे मारते हैं, हमारी दो टके की इज्जत नहीं अब इस मोहल्ले में। मेरा बस चले तो इस मोहल्ले से कहीं दूर चला जाऊं, कम से कम लोगों के तानों से तो बच जाऊंगा। अनवर कहता है, ओए यार शानी, हौसले से काम ले। किसकी मजाल है जो तेरा मजाक उड़ाने की कोशिश करता है? शानी कहता है, कोई एक आदमी नहीं, पूरा मोहल्ला है। शानी गुस्से से उठकर चला जाता है। अनवर वहीं सर को झटक कर बैठ जाता है। रमशा, तेरा तो मैं वो हाल करूंगा कि तुम याद रखोगी। बस एक बार तुम मेरे हत्थे चढ़ जाओ, अगर सारी उम्र तुम्हें कैद में ना रखा तो मेरा नाम अनवर नहीं। भूल जाऊंगा कि तुम मेरे बड़े भाई की बेटी और मेरी सगी भतीजी हो। अलीज़े अफनान को फोन करती है, तुम्हें पीछे की कुछ खबर है? मेरा ख्याल नहीं तो कम से कम मामू का ही फोन करके हालचाल पूछ लेते। वो कितने परेशान हैं। अफनान कहता है, अब्बू, अब्बू को क्या हुआ? खैरियत तो है। अलीज़े कहती है, उनकी गाड़ी से किसी का एक्सीडेंट हो गया था। मामू घर और हॉस्पिटल के चक्कर ही लगाते रहे। जानते हो वो कितने परेशान थे, सारी सारी रात सोते नहीं थे। अफनान कहता है, अब्बू की गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया और किसी ने मुझे बताया तक नहीं। अलीज़ा कहती है, बताते तब जब तुम्हें किसी की फिक्र हो। तुम तो जाकर इस्लामाबाद बैठ गए हो। उस लड़की की माँ कोमे में है और वो लड़की अब मुस्तकिल रहने के लिए हमारे घर आ चुकी है। अफनान कहता है, क्यों, उसका अपना घर या अपने घर वाले नहीं है? अलीज़ा कहती है, मुझे ज्यादा कुछ नहीं पता, खुद ही आकर पता कर लेना। मैं फोन रखती हूँ। अफनान फौरन इस्लामाबाद से निकलता है। अफनान जैसे ही घर पहुंचता है अपने अब्बू को कहता है, अब्बू, आपकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया और आपने मुझे बताया तक नहीं। कासिम कहता है, हाँ, हादसा बड़ा था, बस खुदा का शुक्र है जानी नुकसान नहीं हुआ। लड़की ठीक है, मगर उस बेचारी की अम्मी तो कोमे में चली गई है।
دونوں ماں بیٹیاں ہیں. لڑکی کا والد پہلے ہی وفات پا چکا ہے. بس ان کی ذمہ داری لے لی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ مجھے اس امتحان میں پورا اترنے کی توفیق دے. اب پریشانی کی کوئی بات نہیں. عفنان کہتا ہے ابو آپ نے بہت زیادتی کی ہے. ویسے اتنی بڑی تکلیف میں تھے آپ نے مجھے بتانا بھی مناسب نہیں سمجھا. قاسم کہتا ہے میں تمہیں پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا. اللہ کا شکر ہے اب سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے. فکر کی کوئی بات نہیں. اتنے میں رمشا بھی اسی کمرے میں آ جاتی ہے. قاسم کہتا ہے آؤ رمشا بیٹی یہ میرا بیٹا ہے عفنان. اسلام آباد میں تھا. رمشا عفنان کو دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے. عفنان قاسم صاحب کے بیٹے ہیں اور عفنان رمشا کو دیکھ کر شک و شبے کا شکار ہو جاتا ہے. یہ کوئی حادثہ نہیں. کہیں یہ اس لڑکی کی کوئی سوچی سمجھی سکیم تو نہیں ہے. یہ ضرور کوئی گڑبڑ کرنے آئی ہے. کہیں ابو کو میرے اور اپنے تعلقات کے بارے میں تو نہ بتا دے. مگر رمشا ایک نظر عفنان کو دیکھ کر نظریں جھکا لیتی ہے اور کچھ نہیں بولتی. قاسم عفنان کو کہتا ہے اس لڑکی نے مجھے بہت متاثر کیا ہے. بہت اچھے اخلاق کی مالک ہے. اس کے ماں باپ نے اس کی بہت اچھی تربیت کی ہے. شریف ماں باپ کی اولاد ہے. عفنان دل ہی دل میں کہتا ہے ابو آپ اس لڑکی کو نہیں جانتے. یہ لڑکی اس گھر میں کوئی نیا طوفان لے کر آئی ہے. رمشا اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے. عفنان سوچوں میں گم تھا. یہ حادثہ ہے یا کوئی رمشا کی پلاننگ؟ مجھے پلاننگ تو نہیں لگتی. اسے تو پتہ ہی نہیں ابو کے بارے میں. اگر وہ ایسا کرنا چاہتی تو میں نے اسے جاب کی آفر کی تھی. خیر اب سوچنا ہے کہ رمشا کو کس طرح سے ٹیکل کرنا ہے. اگر میرے اور رمشا کے تعلق کے بارے میں علیزے کو خبر ہو گئی تو ایک نئی مصیبت آ جائے گی. اسے تو میں شادی کے بارے میں پوچھ کر پہلے ہی بدظن کر چکا ہوں. رمشا صبح صبح کچن میں جا کر چائے بنانے لگتی ہے. افشین کہتی ہے تم کچن میں صبح صبح؟ رمشا کہتی ہے دراصل میں صبح کو جلدی اٹھتی ہوں. سوچا سب کے لیے چائے بنا لوں. افشین کہتی ہے آئندہ تمہیں کچن میں آنے کی ضرورت نہیں. اور ہاں اس گھر میں جو بھی ہوتا ہے میری مرضی سے ہوتا ہے. آئندہ تم اپنے کمرے تک محدود رہو گی. گھر کے کسی اور فرد کے منہ بھی نہیں لگو گی. سمجھی تم؟ رمشا سر جھکا دیتی ہے. جی اچھا. رمشا گارڈن میں آتی ہے. پودوں پر مٹی گری ہوئی تھی. رمشا پودوں پر پانی چھڑکانے لگ جاتی ہے. عفنان کہتا ہے تم دوسروں کو شیشے میں اتارنے کا ہنر تو خوب جانتی ہو. ایسے تو یہاں ڈیرے لگا کر نہیں بیٹھی. رمشا کہتی ہے کہنے کو میں بھی بہت کچھ کہہ سکتی ہوں. اگر آپ کے ابو کو اپنے اور تمہارے تعلق کے بارے میں بتا دیا تو پھر سوچئے کیا ہوگا. میں یہاں کسی پلاننگ کے تحت نہیں آئی. آپ کے ابو کی گاڑی کے ساتھ ٹکرا کر میری امی اور میں زخمی ہو گئی تھی. عفنان کہتا ہے پھر دیکھ کر چلا کرو کیوں دوسروں کی گاڑیوں کے ساتھ ٹکراتی رہتی ہو. عفنان کہتا ہے بائی دی وے یہاں آ گئی ہو تو اپنی حدود کے اندر رہنا. جو چیز جہاں ہے وہیں رہے تو اچھا ہے. زیادہ چاپلوسی اور اپناپن دکھانے کی ضرورت نہیں ہے تمہیں. عفنان چلا جاتا ہے. رمشا عفنان کو جاتے دیکھتی رہتی ہے. پتہ نہیں عفنان یہاں آنا کوئی حادثہ ہے یا کوئی قدرت کا نظام. کہیں قدرت ہمیں ملانا تو نہیں چاہتی ورنہ ایکسیڈنٹ آپ کے ابو کی گاڑی کے ساتھ ہی کیوں ہوتا. ڈرامہ بے لگام میں اتنا ہی. چینل کو سبسکرائب کر دیں, ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.